हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हो आप सब? उम्मीद करते हैं आप लोग बढ़िया होंगे। मैं हूँ पैडी और मैं हूँ प्रतीक्षा। आज हम जिस वीडियो पे रिएक्शन करने वाले हैं वो है इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा जी का बयान है क्वालिटी ऑफ अल्लाह। बहुत दिनों से हमें ये रिक्वेस्ट आया था, एक ही सब्सक्राइबर रिक्वेस्ट कर रहा था क्योंकि वो बार बार कह रहा था कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा जी के बयान के ऊपर रिएक्शन करो। तो फाइनली आज हमने ये वीडियो चूज की है क्वालिटी ऑफ अल्लाह। काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है ये वीडियो। हमारे वीडियो को आखिर तक देखिए और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए। तो चलो वीडियो देखते। मैं युसरफ अन्हु यौमइज़िन फ़क़द रहिमह, जो उस दिन अजाब से बचा लिया गया तो यकीनन उसी पे अल्लाह ने रहम किया। वज़ालिकल फ़ौज़ुल मुबीन, और यही है खुली कामयाबी। अल्लाहुम्मा जअलना मिनहुम, आमीन। देखिए किस लेवल तक। लो अगली एक और खुराक लगो। व इन यमसस्कल्लाहु बिदुर्रिन फला काशिफ लहु इल्ला हु, अगर अल्लाह किसी को पकड़ ले तकलीफ के अंदर तो उस तकलीफ को कोई नहीं छुड़ा सकता सिवाय उस अल्लाह, या सिवाय अब्दुल कादिर जिलानी के, बकौल बाबों के। ओ जी वो मुसीबत आई फेर देते ने, किसी और उते सुट देते ने, 11वीं दिया करो। कुरान तो कह रहे नहीं, जब अल्लाह पकड़ ले कोई नहीं छुड़ा सकता। कोई पैगंबर, कोई फरिश्ता, कोई जिन, कोई बाबा, सिवाय उस। और ज़ाहिर है ये तकलीफ दूर करना ये अल्लाह की क्वालिटी है, ये उसके साथ खास है। सूरह नम्ल की आयत नंबर 62 है। मेरे ख्याल है वो एक समझ लें जिसे वो ताश की लैंग्वेज में कहते हैं ना, यक्का, वो है वो आयत। हम जब कहते हैं ना इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, ऐ अल्लाह तेरी इबादत करते हैं, तुझसे मदद मांगते हैं, तो ये कहते हैं देखें हम बुजुर्गों से भी जो मांगते हैं ना वो अल्लाह से ही लेके देते हैं। आप अम्मी से रोटी जो मांगते हैं तो क्या ये शिर्क है? उसका हम उनको जवाब देते हैं कि मेरे भाई ये तो असबाब है, इनका कुरान में हुक्म है। वतआवनु अलल बिर्रि वत्तक़वा वला तआवनु अलल इस्मि वल उद्वान, नेकी और परहेजगारी के कामों में एक दूसरे की मदद करो, बुराई में अलग रहो। वो कहते हैं ठीक है, लेकिन अब देखें जो बुजुर्गान दीन है वो भी अल्लाह से ही लेके दे रहे होते हैं, पीछे अल्लाह ही होता है। अल्लाह को पीछे कर दो, हाँ कर दो पीछे। ਉਹ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਯਾਰ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਪੈਰਵੀ ਕਰੋ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਅਸਲ में ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੇ ਮਾਵਾਂ ਨੇ ਵੀ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਦੱਸਿਆ ਪਿੱਛੇ ਨਬੀ ਇਸਲਾਮ ਵੀ ਨੇ, ਨਬੀ ਵੀ ਪਿੱਛੇ, ਅੱਲਾਹ ਵੀ ਪਿੱਛੇ। ਉਹ मन दसो पीछे क्या रह गया ਤੁਹਾਡੇ पल्ले? जो मुसलमान अल्लाह रसूल को पीछे कर दे और बाबे और बुजुर्ग आगे ले आए तो वो अपने ईमान की फिक्र करे। फिर हम उन्हें समझाते हैं कि देखें बारिश अल्लाह बरसाता है, लेकिन ड्यूटी फरिश्तों की। हम मांगते किससे हैं? अल्लाह से। फरिश्तों से मांगेंगे तो मुशरिक है। वो कहते हैं ये सारी बातें आपकी ठीक है, लेकिन कुरान में ये तो आया कि अल्लाह ही से मांगते हैं, ये तो नहीं आया कि किसी और से नहीं मांगते। देखो जरा अंदाजा करो। तो हमने कहा ये भी आया हुआ है सूरह नम्ल की आयत नंबर 62, तौहीद की फील्ड में यक्का, जिस तरह आप वो कहते हैं ना ताश की लैंग्वेज में, अम्मन युजीबुल मुद्दर्रा इज़ा दअाह, भला बताओ तो कौन है जो मुसीबत में घिरे हुए शख्स की फरियाद को सुनता है, वयक्शिफु सू, और उसकी तकलीफ उससे दूर कर दे, वयजअलुकुम खुलफाअल अर्द, और तुम्हें खलीफा करता है अगलों का जमीन पर। यानी जब तुम्हारे आबाओ अजदाद मरते हैं तो तुम, तुम्हारे मरने के बाद तुम्हारी औलाद, सब एक एक करके मर रहे हैं। अल्लाह जो है वो जिंदा है, एक एक करके वो आने वाली नस्लों को जमीन का मालिक बनाता जाता है। असल मालिक कौन है? अल्लाह। इलाहुम मअल्लाह, क्या अल्लाह के साथ कोई और इलाह भी है जिसकी ये क्वालिटीज हो? कलीलन मा तज़क्करून, लेकिन नसीहत बहुत कम ही हासिल करते हो। कौन सी क्वालिटी? तकलीफ और परेशानी में घिरे हुए शख्स की फरियाद को सुना, ये अल्लाह की क्वालिटी। तो यहां पे भी आया कि अगर अल्लाह किसी को पकड़ ले तकलीफ के साथ तो उसे कोई दूर नहीं कर सकते सवाए उसके। वहीं यमसस्का बिखैरिन, और अगर अल्लाह ताला किसी के लिए खैर का इरादा कर ले, फहुवा अला कुल्ली शैइन कदीर, तो अल्लाह ताला हर चीज पर कादिर है। अच्छा यही आयत सूरह यूनुस में आएगी, वहां फिर आगे साथ आता है
فلا راد لفضلی، تو اللہ کے فضل کو کوئی ٹال نہیں سکتا اگر وہ ارادہ کرے. یعنی اگر اللہ نے ارادہ کیا ہوا تو میرے بھائی کوئی کچھ نہیں کسی کو نقصان پہنچا سکتا. اسی کو نبی علیہ السلام نے ٹرانسلیٹ کیا ہے. صحیح بخاری اور صحیح مسلم دونوں میں حدیث ہے. حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مغیرہ ابن شعبہ کو خط لکھا کہ آپ کوئی ایسا وظیفہ مجھے بتائیں جو اللہ کے نبی سے آپ نے خود سنا ہو. تو انہوں نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہر فرض نماز کے بعد پڑھا کرتے تھے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر اللہم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت ولا ينفع ذا الجد منک الجد. کہ اللہ جسے تو عطا کرے اسے کوئی چھین نہیں سکتا، جسے تو چھین لے اسے کوئی عطا نہیں کر سکتا، اور بڑے سے بڑے شخص کو اس کا منصب اور عہدہ کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکتا. تو یہ دعا ہم پڑھتے ہیں فرض نماز کے بعد. حدیث میں یہاں تک الفاظ آتے ہیں حضور نے تلقین کیا ہے نوجوان صحابہ کو، اے میرے بچے یقین کر اگر تمام انسان تل جائیں تمہیں کوئی نقصان پہنچانے پر نہیں پہنچا سکتے مگر وہی کچھ جو اللہ نے لکھ دیا، اور تمام انسان جمع ہو جائے تمہیں کوئی نفع پہنچانے پر نہیں پہنچا سکتے مگر اتنا ہی یا ویسا ہی جیسا کہ اللہ نے لکھ دیا. تو انسانوں سے کیا ڈرنا، نہ انسانوں سے کوئی توقع نہ امید. واہ، سچ میں کافی اچھا ویڈیو تھا. اور انجینئر محمد علی مرزا جی کا یہ بیان تھا. انہوں نے اللہ کی جو کوالٹی ہے وہ بتائی. مطلب ہم جو لوگ ہیں عام انسان ہے وہ کسی دوسرے سے نہیں کچھ بھی مانگ نہیں سکتے، فرشتوں سے بھی کچھ نہیں مانگ سکتے، صرف اللہ سے ہی مانگ سکتے ہیں. کیونکہ برسات بھی اللہ ہی برساتا ہے، فرشتے کچھ نہیں کرتے. تو یہی آج کی اس ویڈیو سے انہوں نے بہت ہی اچھے طریقے سے سمجھایا ہمیں. مطلب یہی تھا آج کی ویڈیو سے کہ جو کچھ دیتا ہے اللہ ہی دیتا ہے، اور جو کچھ ہمیں ملتا ہے سب اللہ سے ہی ملتا ہے. مطلب اس سب دھرتی کا جو کرا جو سب اس دھرتی پر جو بھی بنایا سب اللہ نے ہی بنایا ہے. تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ایک آدمی ایسا نہیں کر سکتا یہ میں نے بنایا ہے یا پھر یہ چیز میں نے بنائی ہے، یہ سب اللہ نے بنایا ہے. تو واقعی میں کافی اچھا ویڈیو تھا. اور انجینئر محمد علی مرزا جی کا یہ بیان تھا. اور آپ کو کیسا لگا کمنٹ کر کے بتائیے. اور ہمیں ایسے ویڈیو سجیسٹ کرتے رہیے کیونکہ ہمیں سجیشن نہیں آتے ہیں، ایک دو ہی کمنٹ آتے ہیں بیان کے اوپر. تو اس لیے ہمیں ٹاپک چوز کرنے میں ذرا تھوڑی پریشانی ہوتی ہے. کیونکہ آپ کو جو لگتا ہے جس ویڈیو چاہیے وہی ویڈیو ہم کرنا پسند کرتے ہیں. تو آپ ہمیں کمنٹ کر کے بتائیے. اور اس ویڈیو جو ہم نے اس چینل سے لیے مسلم کر کے ایک چینل ہے، اس کی لنک ڈسکرپشن باکس میں مل جائے گی. انہوں نے بہت ہی اچھے طریقے سے ایڈیٹنگ بھی کی ہے اور ان کے ویڈیو بھی کافی اچھے ہوتے ہیں. بہت ساری محنت کرتے ہیں، ایڈیٹنگ کرتے ہیں ویڈیو بنانے کے لیے. ان کے چینل کو پلیز سپورٹ کیجیے، سبسکرائب کیجیے. تو ویڈیو کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور کمنٹ کیجیے. تو ٹھیک ہے دوستوں، آج کے لیے بس اتنا ہی. ہم ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.